स्याह अंधेरे में डूबे आसमान पर चमकते चांद की रोशनी हर लम्हे मद्धम होती जा रही थी। और ऐसे में गीली सड़क पर घने दरख्तों के दरमियान एक स्याह सिविक तेजी से गुजरते हुए एक भूरे गेट के सामने जा रुकी। फिजा में तेज हॉर्न के बजते ही दरवाज़ा खोल दिया गया तो वो इसी तेज़ी से गाड़ी अंदर पोर्च में भगा ले जाकर नीचे उतरी और घर की मस्नूई रोशनियों में उसका मस्नूई चेहरा रोशन हुआ। गहरे नीले कुर्ते को ज़ेबतन किए, हम रंग जीन्स के साथ स्याह हील बूट्स पहने वो अब घर के अंदरूनी हिस्से की जानिब रुख किए बेनियाजी से सीध में चलती सीढ़ियाँ चढ़ते यकदम ही रुक गई। कहाँ गई थी तुम आयदा? बड़ी उम्र की एक उसी से मिलते जुलते नकूश की हामिल औरत ने सीने पर हाथ बांधे उसकी जानिब देखते इस्तफसार किया और वो यूं ही झुंझुलाते हुए पास से होते आगे गुजर गई, यूं कि जैसे उसने उनका सवाल सुना ही न था। आयदा, मैं थकी हुई हूँ मम्मी। मैं भी कुछ पूछ ही रही हूँ। और वो क्यों? माँ हूँ तुम्हारी, जानने का हक रखती हूँ। यकदम ही उसे आगे बढ़ते कदम थमे, रुक कर गर्दन मोड़े उनका चेहरा देखे वो हंस दी। ओह रियली? और मैं क्या हक रखती हूँ आप पर, वो जानती हैं आप? आयदा, मेरी बात ख़त्म नहीं हुई मम्मी। और प्लीज़ आप ये मिडिल क्लास माओ की तरह मेरे आने ना आने या देर से घर पर आने कर फॉर गॉड सेक पूछ कुछ करना छोड़ दें। मैं जब जी चाहे आऊँ, ये मेरा घर है। आप मेरी ज़ात पर इस किस्म का कोई हक नहीं रखती। सो प्लीज़ अब मुझे सोने देंगी? नहायत बदतहज़ीबी और करख्तगी से कहते वो बग़ैर उनकी अगली कोई बात सुने यूं ही हील की टक टक के साथ आगे बढ़ती चली गई और पीछे खड़ी औरत की स्याह आंखों में न जाने कहाँ से बहुत सा पानी आ ठहरा था। सूरज के हर तरफ रोशन किरणें बिखेरते ही इस छोटे मगर खूबसूरत घर की खिड़की खुले अंदर को रोशन कर गई तो पर्दे बराबर करती एक दोशीज़ा का वजूद मुबहम सा दिखा था। रमला! बाहर से आती पुकार पर उसके नर्म लब मुस्कुराहट में ढले तो वो पर्दा छोड़े बाहर निकल गई। रमला! किचन तक पहुंचते पहुंचते न जाने कितनी ही अपनी नाम की बाज गश्तें उसके कानों में पड़े उसकी मुस्कुराहट को मज़ीद गहरा करती चली गईं। आ गई अम्मी। अल्लाह रमला, किस कदर सुस्त और बेकदरी लड़की हो तुम। माँ 1000 दफ़ा पुकार बैठी और तुम्हारे सर पर जू भी नहीं रेंगी। तवे पर डली रोटी को हाथ से घुमाते वो गर्दन ज़रा सी उसकी जानिब मोड़े डपट गई तो वो ज़रा सा हंस दी। बताएं अब क्यों मुझे इतनी आवाज़ें दे रही हैं आप? फिर से रोटी जल चुकी है? लबों को ज़बरदस्ती एक दूसरे में मिलाए उसने उभरती मुस्कुराहट को दबाया तो सामने खड़ी औरत ने यूं ही बेचारगी से उसे तके कंधे उचका दिए। अच्छा कोई बात नहीं, हटे। रमला जी। किचन डाइनिंग पर बैठे उन्होंने इसके बेनियाज से वजूद को तके आवाज़ दी तो वो ज़रा सा सर उनकी जानिब मोड़ गई। तुम्हारा तो कोई कॉल लेटर नहीं आया रमला। 3 माह हो गए हैं अप्लाई किए हुए, कहीं और ही अप्लाई कर दो। क्या मालूम किसी और जगह तुम्हारा रिस्क लिख रखा हो। अफसुर्दगी से कहते वो आखिर में गहरी सांस भरे खामोश हुई तो वो बुझा सा मुस्कुरा दी। आजकल मैं भी यही सोच रही हूँ अम्मी, शायद मेरे नसीब में ही मेरी ड्रीम जॉब नहीं। खैर छोड़ें, आप बताएं अतिया की शादी का क्या बना? तुम्हारे लिए बहुत दुआएं की हैं रमला, मुझे अपने रब पर भरोसा है कि वो मुझे नाउमीद नहीं छोड़ेगा। और हाँ, अतिया से याद आया कि अगले माह की तारीख रखी है उसके ससुरालियों ने। अल्लाह इस बच्ची के भी नसीब अच्छे करें। बहुत मुश्किलें देखी हैं उसने अपने वालिदैन के बाद। आमीन। तुम्हारे अब्बू बता रहे थे कि साहिल की पोस्टिंग हो गई है गुजरात। अम्मी के कहते ही उसका रोटी को पलटता हाथ रुका। दिल अजब अंदाज में गुदगुदाया था। अच्छा? साहिल की अम्मी की भी कॉल आई थी मुझे कल, पूछ रही थी तुम्हारा। खैर से अब एक दफ़ा साहिल छुट्टी पर आ जाए तो फिर देखते हैं कि आगे कौन सी तारीख रखें रुखसती की। माशाल्लाह से तुम दोनों के निकाह को भी साल तो हो ही गया है। भरपूर मुस्कुराहट के साथ उन्होंने सामने रखी चाय की प्याली उठाई तो तभी दरवाजे की डोर बेल बजी थी। मैं देखती हूँ। तवे के नीचे चूल्हा आहिस्ता किए वो पास रखे कपड़े से हाथ साफ करते बाहर की तरफ बढ़ी। कौन है? कुरियर सर्विस मैम। रमला के माथे पर एक साथ ही कई बल डले, लबों को आपस में कुचलते वो दरवाज़ा खोले सवालिया निगाहों से सामने वाले को तकने लगी। आप रमला फ़हीम हैं? जी।
یہ آپ کا نام کا کوریئر ہے، یہاں سائن کر دیں۔ سائن کرنے کے بعد وہ دھڑکتے دل سے ہاتھ میں تھاما بھورا لفافہ لیے اندر کچن کی جانب بڑھی تو امی کے سامنے بیٹھتے ہی اسے چاک کیے اس کے منہ سے بے اختیار ہی مدھم سی چیخ نکلی تھی۔ امی! کیا ہوا؟ کیا ہے یہ رملہ؟ امی میرا کال لیٹر آ گیا ہے، منڈے کو جوائننگ ہے۔ ہلتے لبوں سے خواب کی صورت نکلتے اس کے لفظوں کو سنتے ہی الحمدللہ نکلا تھا۔ اللہ تیرا شکر، میں نے کہا تھا نا کہ میرا رب مجھے نامراد نہیں لوٹائے گا۔ اوہ رملہ، بہت بہت مبارک ہو، ماں کی دعائیں یوں ہی سن لی جاتی ہیں، وہ اولاد کے حق میں رد نہیں ہوتی۔ اللہ تیرا شکر کہ تو ہی پاک و بلند ہے۔ بے ربط خوبصورت جملے، ممتا کا احساس، ہاتھ میں تھامی اپنی منزل، رملہ فہیم کے لیے اس سے بہتر اور بھلا کیا ہو سکتا تھا؟ میں نے ڈیڈ سے کہا ہے کہ وہ انکل سے آگے بات کریں، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ جوس کے اسٹرا کو ہلاتے وہ اپنی ایک آئی برو اوپر کیے اسے دیکھنے لگی تو سامنے بیٹھے جوان نے عجب سرد انداز میں ٹیبل پر ہی ایک نیلی فائل دھری تھی۔ یہ کیا ہے؟ خود کھول کر دیکھ لو۔ عائدہ نے لاپرواہی سے جوس کا گلاس سائڈ پر کیے فائل کھولی تھی اور اگلے ہی لمحے وہ اپنی جگہ پر سن ہوئے ہل نہیں سکی۔ یہ ممکن نہیں اوزان، یہ جھوٹ نہیں ہے عائدہ چشتی، اپنی تسلی کے لیے ایک بار پھر تم ہاسپٹل چلی جانا، مگر میں اس سب کے بعد یہ رشتہ مزید قائم نہیں رکھ سکتا۔ اوزان یہ سچ نہیں ہو سکتا۔ میڈیکل سائنس جھوٹ نہیں کہا کرتی عائدہ، تمہارے لیے مجھے افسوس ہے مگر اس سے زیادہ میں تمہارے لیے اور کچھ کر بھی نہیں سکتا۔ اس کے کہے پر وہ یکدم ہی بگڑی اور چیخی۔ تمہیں مجھ سے محبت تھی اوزان، تم اس فضول سی چیز کے پیچھے مجھے، میرے وجود کو کیسے رد کر سکتے ہو؟ محبت صرف حسن سے لبریز چہرہ نہیں دیکھا کرتی عائدہ، عورت صرف ساتھ لیے پھرنے کے لیے بھی گھر میں نہیں لائی جاتی، مرد و عورت کے علاوہ بھی ایک رشتہ گھر کو بناتا ہے عائدہ، اور وہ تم مجھے نہیں دے سکتی۔ اوزان، ہم مل کر اس مسئلے کو سلجھا لیں گے مگر پلیز تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ دل میں اٹھتی ہلچل پر وہ بے چینی سے آگے کو ہوئے بیٹھے، اس کے ہاتھ پر ہاتھ دھرے نم آنکھوں سے رو دی تو اوزان نے نگاہ جھکائے آہستگی سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ کے نیچے سے کھینچ لیا۔ اس مسئلے کا کوئی حل نہیں نکلتا عائدہ۔ ہے، بالکل ہے اوزان، ہم کوئی بچہ اڈاپٹ کر لیں۔ عائدہ پلیز، ایسے غیر اہم مشورے دیے تم میرا اور اپنا وقت برباد مت کرو۔ مجھے کوئی اڈاپٹیڈ اولاد نہیں چاہیے، مجھے میری اپنی اولاد چاہیے عائدہ، جو میرا خون ہو، جو واقعتاً میرے نقوش ہوں۔ آئی ہوپ کہ تمہیں مجھ سے بہتر ساتھی ملے عائدہ، مگر میں اتنا درد شناس نہیں ہوں۔ آئی ایم سوری۔ اور مزید کچھ اور کہے وہ کرسی کھینچتا اٹھ کھڑا ہوا اور یوں ہی چند لمحوں میں خود کے نصیب و تقدیر پر فخر کرتی عائدہ چشتی کا بت زمین بوس ہوا تھا۔ اسے مار وہاں سے دی گئی تھی جہاں اس کی سوچوں کا رخ شاید ہی کبھی ہوا ہوتا۔ اوزان کے انکار کے بعد ہی کوئی ایک مشکل پر اس کی زندگی کی ڈور نہیں تھمی تھی۔ ایک کے بعد ایک کتنے ہی مسئلے اس کی زندگی میں آ کھڑے ہوئے تھے کہ وہ انہیں انگلیوں پر گننے لگتی تو انگلیوں کے پور ختم ہو جاتے مگر مسائل نہیں۔ اگلے ہی دن عائدہ چشتی کی زندگی میں ایک نیا سیلاب کا ریلا آئے اس کی زندگی کا سب سے اہم، سب سے محبوب خواب چھین کر لے گیا تھا۔ عائدہ چشتی جو کہ والدین کا پیسہ وافر مقدار میں ہونے کے باوجود بھی اپنی خوشی سے ایک انٹرنیشنل فرم کے لیے ایز اے ٹرینر کام کر رہی تھی، اسے بغیر کسی بھی معقول وجہ کے فائرڈ کر دیا گیا تھا۔ کم از کم عائدہ کو خود تو کوئی وجہ سمجھ میں نہ آتی تھی۔ معلوم نہیں کہ زندگی یکدم ہی کیوں کر اس قدر ہیجانی کا شکار ہونے لگی تھی۔